जिद है तो जिद ही सही, लेकिन आत्मसम्मान से बढ़कर कुछ भी नहीं। प्रेम के बस में सब लोग हैं, बस प्रेम किसी के बस में नहीं है। लोग किसी और का होकर बोलते हैं कि तुम्हारी जगह कोई नहीं ले सकता। सहारे इंसान को खोखला कर देते हैं और उम्मीदें कमजोर कर देती हैं। इसीलिए अपनी ताकत के बल पर जीना शुरू करो। आपका आपसे अच्छा साथी और हमदर्द कोई नहीं हो सकता। कैसे कह दूं कि ये तो किस्मत की बात है, क्योंकि मेरी बर्बादी में तेरा भी हाथ है। विश्वास करना ठीक है, लेकिन आईने में जो दिखता है उसके सिवा किसी पर भी अंधा विश्वास मत करना। लोगों को बदलता देखकर आप अपना दिल छोटा मत कीजिए। जो बदल जाएं, उन्हें अपनी जिंदगी से दूर कर दीजिए। तकलीफ ये नहीं कि किस्मत ने धोखा दिया, मेरा यकीन तुम पर था, किस्मत पर नहीं। जिन लोगों ने तुम्हें अपना बनाकर छोड़ दिया, उन लोगों को धन्यवाद दो, क्योंकि उन्हीं लोगों ने तुम्हें एहसास दिलाया कि हर अपनी दिखने वाली चीज अपनी नहीं होती। हम इसीलिए भी खुश रहते हैं क्योंकि मनाने वाला कोई नहीं है। खरीद लो साहब पैसों से संसार के सारे ऐशो आराम, बस हमें इतना बता देना कि सुकून किस भाव में मिलता है। अगर किसी से बिछड़ने का डर आपको हर रोज सताने लगे तो यकीन मानो उस इंसान को आप एक दिन जरूर खो दोगे। अभी तो ताजा ताजा इश्क है, बहुत कस्में खाओगे, थोड़ा वक्त गुजरने दो, फिर देखते हैं तुम कितना निभा पाओगे। कभी बिछड़ने वालों से पूछा जाए कि जो तस्वीरें साथ में ली गई हैं उनका क्या किया जाए। कुछ रास्तों पर पांव नहीं, हमारे दिल ही थक जाते हैं। एक बुद्धिमान व्यक्ति स्वयं के और ईश्वर के सिवा किसी पर भी निर्भर नहीं रहता। क्रोध और आंधी के शांत होने के बाद ही पता चलता है कि नुकसान कितना ज्यादा हुआ है। जैसे जैसे कलयुग आएगा, इंसान मतलबी होता जाएगा। जरूरत के समय आपके पैर पकड़ेगा और जरूरत नहीं रहेगी तो पहचानेगा भी नहीं। जो छोड़ गया उसको याद मत करो, और जो एक बार नजरों से ही गिर गया उसको उठाने में वक्त बर्बाद मत करो। घर वाले भी आखिर मान ही जाते हैं अगर कोशिशें आखिरी दम तक हो। तुम परवाह करना छोड़ दो, लोग तुम्हें तकलीफ देना छोड़ देंगे। सच्चा प्यार अक्सर धोखेबाज लोगों से ही होता है। हद से ज्यादा किसी को प्यार देकर देखो, वो आपकी कदर कम ना कर दे तो कहना। जो लोग दिल के सच्चे होते हैं, जिंदगी उनका ही सबसे ज्यादा इम्तिहान लेती है। भूल जाते हैं अक्सर वो लोग हमें जिनके लिए हम पूरी दुनिया को भूल जाते हैं। हक के लिए लड़ना सीखो, क्योंकि जो शांत और चुप रहता है उसे कोई भी नहीं पूछता। कमियां तो मुझ में भी है, क्योंकि हर किसी पर बिना सोचे ही विश्वास कर लेते हैं। जहर से भी ज्यादा खतरनाक होता है प्यार, जो भी चखले वो मर मर के जीता है। तुम्हें चाहने वाला जब तुम्हें वक्त देना ही बंद कर दे तो समझ लेना कि अब वो तुम्हारा नहीं रहा। हम तो हंसते हैं दूसरों को हंसाने के लिए, वरना दिल पर जख्म इतने हैं कि रोया भी नहीं जाता। बहुत भीड़ थी लोगों की जिंदगी में, मतलब निकलता गया, मतलब ही निकलते गए। लौट आएंगी खुशियां, अभी गमों का शोर है। संभल कर रहना दोस्तों, ये इम्तिहानों का दौर है। जरूरी नहीं किसी बड़ी चीज से ही बड़े घाव हो, छोटी छोटी बातें भी अक्सर गहरे जख्म दे जाती हैं। उस इंसान से मोहब्बत करना रोज मरने के बराबर है, जिसे तुम्हारे होने या ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। हम जिनके लिए सारी हदें तोड़ देते हैं, अक्सर वही लोग हमें हद में रहना सिखा देते हैं। किसी से प्यार करो तो कोई उम्मीद मत रखो। तकलीफ प्यार करने से नहीं, उम्मीद रखने से होती है। यहाँ जिंदगी का भरोसा नहीं और तुम लोगों से उम्मीद लगा कर बैठे हो। उस इंसान से दूर हो जाओ जिसको आपके होते हुए भी किसी और की जरूरत हो। जो रिश्ता हमें रुला दे उससे गहरा कोई और रिश्ता नहीं होता, और जो रिश्ता हमें रोता हुआ छोड़ दे उससे कमजोर और कोई रिश्ता नहीं होता। जब कोई आपसे 2 कदम पीछे हटे तो उसे उम्र भर खुश रहने की दुआ देकर 4 कदम पीछे हट जाने में ही भलाई है। जब हमारे अपने ही हमें खुश नहीं देख पाते तो गैरों से क्या शिकायत करना। जब तक अपनों से ठोकर ना मिले इंसान होश में ही नहीं आता। मैंने अक्सर देखा है कि शरीफ इंसान को लोग बेवकूफ समझते हैं। एक वक्त के बाद हर कोई बदल जाता है। उम्र भर किसी को अपना समझना बस आपका वहम होता है। गरीबी तोड़ देती है वो रिश्ते जो सबसे खास होते हैं। पराये भी अपने हो जाते हैं जब पैसे पास होते हैं। बहुत कोशिश की मैंने उसको समझाने की, पर एक दिन मैंने खुद को ही समझा लिया। मेरे तो दर्द भी औरों के काम आते हैं। मैं अगर रो पड़ूं
تو کئی لوگ مسکراتے ہیں۔ سب کو دلاسا دینے والا شخص اپنے دکھوں میں ہمیشہ اکیلا ہوتا ہے۔ جب نئے لوگ مل جاتے ہیں تب پرانے بوجھ لگنے لگتے ہیں۔ زبردستی کا رشتہ رکھنے سے بہتر ہے کہ صاف دل کے ساتھ آپ اس سے دور ہو جاؤ۔ تلوار کے گھاؤ مٹ جاتے ہیں لیکن باتوں کے گھاؤ ہمیشہ یاد رہتے ہیں۔ اگر ارادوں میں دم ہو تو محنت کبھی دھوکہ نہیں دیتی۔ ہلکی سی پرواہ رشتے برقرار رکھتی ہے۔ وہ درد بہت درد دیتا ہے جس درد کو بانٹنے کے لیے کوئی بھی نہ ہو۔ کہنے کو تو آنسو اپنے ہوتے ہیں پر انہیں دینے والا ہمیشہ کوئی اور ہوتا ہے۔ واپسی کا تو سوال ہی نہیں ہے۔ آنسو کی طرح اس دل سے بھی نکل چکے ہو تم۔ پریم کبھی اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے نہیں ہوتا۔ پریم ہمیشہ ایک دوسرے کے سکھ دکھ میں ساتھ اور بھاوناؤں کو سمجھنے کے لیے ہوتا ہے۔ سچ بول کر بھلے کسی کا دل توڑ دو اور جھوٹ کے پردے کے پیچھے کسی کا بھروسہ مت توڑو۔ ناراض وہاں ہوا کرو جہاں کسی کو تمہاری ناراضگی کی فکر ہو۔ آپ جانتے ہو سچا پیار کسے کہتے ہیں؟ کسی کو سوچ کر مسکرانا اور پھر آنسو بہا کر سو جانا۔ آپ کسی انسان کا دل صرف تب تک دکھا سکتے ہو جب تک وہ انسان آپ کو پیار کرتا ہے۔ اس شخص سے محبت کرنا بھی مرنے کے برابر ہے جسے تمہارے ہونے یا نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ پیسوں سے بھری جیب پوری دنیا سے ملاتی ہے اور خالی جیب پوری دنیا کا رنگ دکھاتی ہے۔ میری بس ایک ہی غلطی ہے کہ میں نے وہی پیار اپنی زندگی میں چاہا جو میں نے ہمیشہ لوگوں کو دیا۔ ایک عجیب سی بے چینی ہے تیرے بن، رہ بھی لیتے ہیں اور رہا بھی نہیں جاتا۔ بناوٹ، سجاوٹ اور دکھاوٹ، انہی تین چیزوں کے کارن آئی ہے لوگوں میں گراوٹ۔ اگر محبت ان سے نہ ملے جن سے آپ پیار کرتے ہو تو محبت ان سے کرو جو آپ سے پیار کرتے ہیں۔ جسم تو پھر بھی تھکار کر سو ہی جاتا ہے لیکن دل کا بھی ایک بستر ضرور ہونا چاہیے۔ اکثر رشتوں میں درار دور ہونے سے نہیں بلکہ سمے نہ دینے سے آتی ہے۔ بہتر ہے وہ رشتے ٹوٹ ہی جائیں جن کی وجہ سے ہم ٹوٹ جاتے ہیں۔ لوگ بھلے کم ہوں پر اپنے ہوں۔ یہ زندگی تماشا نہیں جو بھیڑ ہونی چاہیے۔ دل ہزار بار چلائے چلانے دو۔ جو انسان آپ کا ہاتھ چھڑا کر جانا چاہے اسے جانے دو۔ بہتر ہے یوں اکیلے رہنا۔ آج کل کوئی مل بھی جاتا ہے تو آخر میں چھوڑ کے چلا جاتا ہے۔ آج کل لوگ ایک دوسرے کو اسی لیے بھی کھو دیتے ہیں کیونکہ وہ ایک دوسرے کو وقت نہیں دے پاتے۔ 100 خامیاں مجھ میں سہی مگر ایک ضد بھی ہے۔ جنہیں بھی اپنا مانا ہے انہیں آج تک پرایا نہیں کیا۔ نہ جانے کتنے لوگ ناراض ہو گئے ایک ذرا آئینہ دکھانے میں۔ بڑا غرور مجھ کو میرے یار پر تھا، بعد میں پتا چلا میرا اعتبار ایک غدار پر تھا۔ قیمت دونوں کی چکانی پڑتی ہے، بولنے کی بھی اور چپ رہنے کی بھی۔ فرق بہت ہے تیری اور میری تعلیم میں۔ تو نے استادوں سے سیکھا ہے اور میں نے حالاتوں سے سیکھا ہے۔ وقت بہت مضبوط کر چکا ہے مجھے، میری کمزوری اب کوئی نہیں ہے۔ امید کبھی سنسار سے نہیں، سنسار کو بنانے والے سے رکھنی چاہیے۔ تھک گئے تھے سب کی پرواہ کرتے کرتے، بڑا سکون سا ہے جب سے لاپرواہ ہوئے ہیں۔ زندگی میں ایک بات یاد رکھنا، جو سچ میں تمہیں چاہے گا وہ تم سے کچھ نہیں چاہے گا۔ جذبات وہاں ظاہر کرو جہاں ان کی قدر ہو، باقی تو آنکھ سے گرا آنسو بھی لوگوں کو پانی نظر آتا ہے۔ کتنے چالاک ہیں کچھ میرے اپنے بھی، تحفے میں گھڑی تو دیتے ہیں مگر وقت کبھی نہیں دیتے۔ ضرورت سے زیادہ سوچنا بھی انسان کی ساری خوشیاں چھین لیتا ہے۔ کرودھ برا ہوتا ہے پر جہاں ضرورت ہو وہاں دکھانا بھی چاہیے، نہیں تو غلط کرنے والے کو احساس ہی نہیں ہوگا کہ وہ غلط کر رہا ہے اور وہ ہمیشہ آپ کے ساتھ ویسا ہی ویوہار کرتا رہے گا۔ آپ جب سب سے زیادہ دکھی ہوں گے تب آپ کے پاس کوئی بات کرنے والا نہیں ہوگا۔ رشتوں کو بس اس طرح سے بچا لیا کرو، کبھی مان جایا کرو تو کبھی